तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, सुबह उठकर कुरान पाक की एक छोटी सी सूरह पढ़ने से आपकी बड़ी से बड़ी मुश्किलें खत्म हो जाएंगी। आपकी बड़ी से बड़ी हाजतें इंशाअल्लाह ताला पूरी हो जाएंगी। आपके दिल की बड़ी से बड़ी मुरादें पूरी हो जाएंगी और बड़ी से बड़ी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, मेरे साथियों, मेरे बुजुर्गों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि वो कौन सी छोटी सी सूरह है जो आपको पढ़ना है और इस वजीफे को किस तरीके से पढ़ना है और कितनी मर्तबा पढ़ना है और हमें इस अमल को किस दिन से शुरू करना है और कितने दिन तक पढ़ना है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की इस प्यारी सी वीडियो में हम आपको एक बहुत मुजर्रिब और बहुत पावरफुल वजीफा बताएंगे। वो लोग जो दौलतमंद बनना चाहते हैं, जिनके घर में गुर्बत है, गरीबी है, मुफलिसी है या फाके हैं, खाने को कुछ नहीं, या फिर घर में तरह तरह की परेशानियां हैं, या फिर जो लोग माल की तंगी से, रिज्क की तंगी से बहुत ज्यादा परेशान हैं, आपके रोजी में, रिज्क में बरकत नहीं, अगर आप दौलत शोहरत हासिल करना चाहते हैं, अगर आपके पास पैसा भी नहीं, दौलत भी नहीं और शोहरत भी नहीं है, आप इन सभी चीजों को अपनी जिंदगी में हासिल करना चाहते हैं, कोई मकाम, कोई जगह हासिल करना चाहते हैं, कोई मर्तबा हासिल करना चाहते हैं, दौलतमंद बनना चाहते हैं, शोहरत हासिल करना चाहते हैं, सेहत भी नहीं है, जरूरत की चीजें भी नहीं है, परेशानियां हैं और मालो दौलत भी नहीं है। ये वजीफा मैं उन तमाम इस्लामी भाइयों और उन तमाम इस्लामी बहनों के लिए भी खास है कि जिनका रिश्ता नहीं हो पा रहा, जिनकी शादियों की उम्र हो चुकी है, मगर अच्छा रिश्ता न मिलने की वजह से, शादियों के असबाब न बन पाने की वजह से वो अपने घर में कुंवारे बैठे हैं, अच्छे रिश्ते के इंतजार में बैठे हैं। मेरे उन तमाम भाइयों और मेरी इस्लामी बहनों के लिए बड़ा ही खास तोहफा है आज की ये वीडियो। या आप में से किसी के बेटे का, किसी की बेटी का, किसी की औलाद का रिश्ता नहीं हो पा रहा है, या आप में से किसी का भी रिश्ता नहीं हो पा रहा है, अगर आप इस बारे में सोच कर परेशान हो गए हैं तो आप मायूस न हो, परेशान न हो। जी हाँ, बहुत से लोग परेशान होंगे कि अब रिश्ता कैसे होगा, खर्चा कैसे चलेगा, हमारी जरूरतें कैसे पूरी होंगी, हाजतें कैसे पूरी होंगी, मुरादें कैसे पूरी होंगी। तो अगर आप इसलिए परेशान हैं, इन चीजों की वजह से परेशान हैं, तो आप इस वजह से परेशान न हो। औलाद का, भाई बहन का या किसी घर वाले का रिश्ता कैसे होगा, शादी का खर्च कैसे उठाया जाएगा, शादी की जरूरत के लिए खर्चा कहाँ से आएगा और घर की गरीबी, मुफलिसी कैसे दूर होगी, घर के खर्चे, घर के अखराजात कैसे पूरे होंगे, आखिर घर का खर्चा कैसे चलेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, इन परेशानियों में मुब्तला रहते हैं वो लोग मेरे कहने से इस वजीफे को जरूर करें। उन्हीं लोगों के लिए, आपके लिए ही ये वीडियो बनाई गई है। ये बहुत खास वीडियो है, बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है। आप इस वीडियो को मस्ट वॉच करें, जरूर देखें। आप सब के लिए ही आज की इस वीडियो में ये वजीफा लेकर हम हाजिर हुए हैं।
इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह आपको दौलत भी मिलेगी, इज्जत भी मिलेगी। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से दौलत भी मिलेगी, शोहरत भी मिलेगी, इज्जत भी मिलेगी, और अल्लाह पाक के फजलो करम से आपकी सारी की सारी हाजतें पूरी हो जाएंगी। और अगर रिश्तों में रुकावट होगी या किसी काम में रुकावट होगी तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से सारी की सारी रुकावटें दूर हो जाएंगी। और अगर माल में तंगदस्ती होगी तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से गैब से रिज़्क़ मिलेगा। इंशाअल्लाह दौलत के असबाब बन जाएंगे। आपको ऐसी ऐसी जगह से मालो दौलत मिलेगी जहाँ से आपका गुमान भी न होगा, जहाँ से आपने सोचा भी न होगा कि यहाँ से भी मुझे दौलत मिल सकती थी, यहाँ से भी मुझे पैसा मिल सकता था, यहाँ से भी मुझे रिज़्क़ मिल सकता था, इस तरह से भी मेरे मसाइल हल हो सकते थे, इस तरह से भी मेरी परेशानियाँ दूर हो सकती थी, यहाँ से भी मालो दौलत आ सकती थी, मैं इस तरह से भी दौलतमंद बन सकता था, हम इस तरह से भी पैसे वाले हो सकते थे। आपके लिए दरवाजे खुलने लगेंगे, ऐसी जगह से रिज़्क़ मिलेगा, ऐसी जगह से दौलत मिलने लगेगी जहाँ से रिज़्क़ मिलने का आपको गुमान भी न होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये जो वजीफा आज जो हम आपको बताने जा रहे हैं, ये वजीफा सुबह उठते ही आपको निहार मुंह कर पढ़ना है, यानी कि आपको कुछ भी खाने या पीने से पहले ही ये वजीफा करना है। आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है, बल्कि आपको इस वजीफे को निहार मुंह यानी कि खाली पेट पढ़ना है। ये अमल, ये वजीफा आपको खाली पेट करना है, यानी कि बगैर कुछ खाए और बगैर कुछ पिए, यानी कि जब आपका पेट खाली हो, आपका मैदा खाली हो। अगर आप हजरात इस वजीफे को अच्छे तरीके से कर लेते हैं, अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं, ये वजीफा आप सही से कर लेते हैं, तो यकीन मानिए इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से आपके लिए ऐसे रास्ते बन जाएंगे, कारोबार के रास्ते, नौकरी के रास्ते, जिस हवाले से भी आप परेशान होंगे इंशाअल्लाह आपकी परेशानियां दूर हो जाएंगी। मालो दौलत आने के ऐसे जरिए आपके लिए बन जाएंगे, ऐसे असबाब बन जाएंगे, ऐसे सबब पैदा हो जाएंगे कि जहाँ से रिज़्क़ मिलने की आपको उम्मीद भी न होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, मेरे साथियों, मेरे बुजुर्गों, ये वजीफा इंतहाई मुजर्रब वजीफा है हर हाजत के लिए। इस वजीफे को जो भी करेगा इंशाअल्लाह उसकी परेशानी दूर होगी, अल्लाह पाक के फजलो करम से उसकी हाजतें पूरी हो जाएंगी। आइए मेरे साथियों, मेरे बुजुर्गों, मेरी माओ बहनों, अब हम लोग वजीफे की जानिब चलते हैं, वजीफे की जानिब बढ़ते हैं और जानते हैं कि वजीफे का तरीका क्या है और इस वजीफे को करना कैसे है। उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारी इस प्यारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, रेड कलर का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, यानी कि एक घंटे का निशान होगा, उसे भी दबा करके ऑल पे प्रेस कर लें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम जरूरतमंद वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे। वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को एक लाइक करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाएं। वीडियो को लाइक करने से आपको कुछ नहीं जाएगा, ये बिल्कुल फ्री है, लेकिन आपकी एक लाइक से किसी जरूरतमंद तक ये वीडियो पहुंच सकती है। इसलिए इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें, जरूर कीजिए और इससे हमारी हौसला अफजाई भी होगी और बिल्कुल फ्री है। तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दें और इस प्यारी सी वीडियो को अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया है तो हम आपको बताते चलें, आपकी एक शेयर से किसी जरूरतमंद तक ये वीडियो पहुंच सकती है। बिल्कुल फ्री है, आपका 1 रुपया नहीं लगेगा, लेकिन ये वीडियो किसी जरूरतमंद तक पहुंच जाएगी, किसी का फायदा हो जाएगा, किसी का भला हो सकता है। इसलिए इस वीडियो को शेयर जरूर करें। अच्छी बात को फैलाना सवाब का काम है, इसलिए सवाब की नीयत से कम अपने कुछ करीबी लोगों तक, अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, पड़ोसियों में, जहाँ तक शेयर कर सकें जरूर शेयर करें।
آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، جو وظیفہ آج ہم آپ کو پڑھنے کے لیے بتا رہے ہیں، یہ وظیفہ قرآن پاک کی ایک مختصر سورہ کا وظیفہ ہے، ایک چھوٹی سورہ کا وظیفہ ہے، جس سورہ کا نام سورہ اخلاص ہے۔ میرے ساتھیوں، میری بزرگوں، میری ماؤں بہنوں، یہ سورہ اخلاص کا وظیفہ ہے۔ آپ سبھی حضرات اس وظیفے کو یقین کے ساتھ کریں۔ یہ ایسا وظیفہ ہے جو بھی شخص اس وظیفے کو لگاتار 7 دن تک پڑھ لے گا، اس کے رزق میں اتنی زیادہ برکت ہونے لگتی ہے، اتنی زیادہ برکت ہونے لگتی ہے کہ اسے دیکھ کر اس کے دوست بھی حیران رہ جاتے ہیں، اس کے اپنے، اس کے گھر والے بھی حیران رہ جاتے ہیں، اور بے شک اس کے رشتہ دار بھی حیران رہ جاتے ہیں کہ آخر اتنا پیسہ، اتنی مال و دولت اس کے گھر میں کہاں سے آ رہی ہے۔ ماشاءاللہ، اس کے رزق میں اتنی برکت ہو رہی ہے، اس کے گھر میں اتنی خیر و برکت ہو رہی ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آپ کو کرنا یہ ہے کہ یہ وظیفہ آپ کو صبح اٹھتے ہی پڑھ لینا ہے، آپ کو صبح اٹھتے ہی یہ عمل کرنا ہے۔ اب آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ صبح اٹھ کر منہ دھونے کے بعد کریں یا منہ دھونے سے پہلے کریں، یہ عمل وضو کر کے کریں یا بنا وضو کے کریں۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آپ یہ وظیفہ صبح اٹھ کر بنا منہ دھوئے اپنے بستر پر بھی پڑھ سکتی ہیں۔ اگر بستر پاک ہو تو آپ چاہیں تو وضو کر کے جائے نماز پر بیٹھ کر بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ بہتر یہی ہوگا باوضو ہو جائیں، وضو کر لیں اور جائے نماز پر بیٹھ کر یہ عمل کریں۔ آپ چاہیں تو فجر کے نماز کے وقت بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، فجر کی نماز کے بعد بھی یہ وظیفہ کر سکتی ہیں، اور آپ یہ وظیفہ تہجد میں بھی کر سکتی ہیں، یعنی کہ رات میں بھی پڑھ سکتے ہیں، تہجد کے وقت بھی پڑھ سکتی ہیں۔ صبح فجر کے لیے اٹھیں تو بھی یہ عمل آپ، یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں، مگر ایک بات کا ضرور خیال رکھیں، یہ قرآنی وظیفہ ہے، اس لیے آپ کو یہ وظیفہ ناپاکی میں نہیں کرنا ہے۔ آپ پاک و صاف حالت میں ہوں تبھی یہ وظیفہ کریں، بنا وضو کے پڑھ سکتے ہیں، ناپاکی کی حالت میں آپ کو ہرگز نہیں کرنا ہے۔ بہتر تو یہ ہے کہ باوضو ہو کر پڑھیں، لیکن آپ بنا وضو کے بستر پر بیٹھ کر یا بستر پر لیٹے ہی لیٹے پڑھنا چاہتے ہیں تو بھی اس وظیفے کو آپ پڑھ سکتی ہیں، لیکن آپ کو یہ عمل خالی پیٹ نہار منہ ہی کرنا ہے، کچھ کھانا پینا نہیں ہے۔ وظیفہ کرنے کے بعد آپ کھا پی سکتے ہیں، ناشتہ کر سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، جو اس عمل کو اس طریقے سے کر لیتا ہے، اس کی زندگی سے پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، مایوسی تو اس کی زندگی سے ختم ہو جاتی ہے، دور ہو جاتی ہے، اور اس کی زندگی خوشحالی میں بدل جاتی ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اگر آپ کی زندگی میں بھی رنج و غم ہے، آپ کی زندگی میں بھی مشکلیں ہیں، مصیبتیں ہیں، آپ بھی اپنی زندگی سے دکھوں کو دور کرنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی کے غموں کو خوشحالی میں بدلنا چاہتے ہیں، زندگی میں جو اندھیرے ہیں وہ روشنی میں بدل جائیں، آپ اپنی زندگی اجالے میں لانا چاہتے ہیں، تو آپ حضرات بھی اس وظیفے کو ضرور کریں۔ اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی زندگی سے سارے کے سارے رنج و غم ختم ہوں گے، آپ کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالی خوشحالی عطا فرمائے گا۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اس عمل کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ صبح کو اٹھیں، آپ چاہیں تو وضو کر سکتے ہیں، یا چاہیں تو صبح اٹھتے ہی بستر پر بیٹھ کر یا بستر پر لیٹے لیٹے ہی، جی ہاں، آپ بستر پر لیٹ کر بھی اور بیٹھ کر بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینی ہے۔
درود ابراہیمی جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، ہم آپ کو ایک بار درود ابراہیمی بھی پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، یہ درود ابراہیمی ہیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے، آپ کو بھی یاد ہوگی۔ آپ یہ درود ابراہیمی 3 بار پڑھ لیجئے 3 ٹائمز، اور اگر آپ کو درود ابراہیمی نہیں یاد ہے تو آپ کوئی سی بھی درود شریف 3 بار پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دھیان سے سنیے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے، آپ اسے بھی 3 بار پڑھ سکتے ہیں، یا آپ صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علی محمد، دھیان سے سنیے، صلی اللہ علی محمد، یہ بھی ایک درود پاک ہے، آپ اسے بھی 3 ٹائمز یعنی کہ 3 بار پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو 10 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے، جی ہاں 10 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے۔ ہم آپ کو ایک بار سورہ اخلاص پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، یہ سورہ اخلاص ہے، آپ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ درود ابراہیمی ہے۔ درود ابراہیمی تو آپ حضرات جانتے ہی ہوں گے، وہ بھی ہم نے پڑھ کر سنایا، اور کوئی بھی درود شریف آپ پڑھ سکتے ہیں، وہ بھی ہم نے آپ کو پڑھ کر سنایا۔ اس کے بعد آپ سورہ اخلاص پڑھ سکتے ہیں، وہ بھی ہم نے آپ کو پڑھ کر بتا دیا۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں یا کوئی بھی درود شریف 3 بار پڑھ لیں، اس کے بعد سورہ اخلاص پڑھ لیں، قل هو اللہ شریف آپ کو پوری پڑھنی ہے 10 بار، ہر بار بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھنا ہے، اور شروع میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بھی پڑھنا ہے، یعنی کہ شروع میں اس طرح پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر سورہ اخلاص پڑھیں، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر سورہ اخلاص پڑھیں، اس طرح سے بسم اللہ کے ساتھ آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ کو 10 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو 100 بار پڑھنا ہے یا رزاق، ٹھیک ہے، 100 بار یا رزاق پڑھنا ہے، اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کو اس طرح سے 100 بار پڑھنا ہے۔ یا رزاق یہ ہو گیا 1 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 2 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 3 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 4 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 5 بار۔ ایسے ہی آپ کو پورے 100 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے 100 ٹائمز۔ 100 بار پڑھ لیں گے تو ایک تسبیح ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کو آخر میں بھی درود شریف پڑھ لینا ہے 3 بار، وہی والی درود پاک آخر میں بھی پڑھ لیں جو آپ نے شروع میں پڑھی ہو۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے، آپ دعا کریں انشاءاللہ جس بھی حاجت کے لیے، اور اپنے جس بھی جائز مقصد کے لیے آپ دعا کریں گے، آپ کا وہ جائز مقصد پورا ہوگا، آپ کی وہ جائز حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کے دل کی ساری تمنائیں پوری ہوں گی، اور آپ کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالی۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، دل سے شیئر ضرور کریں۔ آپ کو ہم نے بتایا یہ وظیفہ 7 دن تک کرنا ہے، وقت بھی بتا دیا، آپ کسی بھی دن اس عمل کو کر سکتے ہیں، کسی بھی دن یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں، کسی بھی دن سے شروع کر سکتے ہیں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔